अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, हिमालय के दामन में बसा एक ऐसा शहर जहाँ की फ़िज़ाओं में आज भी बारूद की बू और कदीम तारीख की खुशबू एक साथ महसूस की जा सकती है। एक ऐसा शहर जिसने इतने ज़ख्म खाए कि दुनिया ने इसे कब्रिस्तान कहना शुरू कर दिया, मगर इसकी मट्टी में आज भी वो मिठास है जो फ़ाहतीन आलम को अपनी तरफ खींचती रही है। ये काबुल है, वो काबिल जो कभी मशरक़ का पेरिस कहलाता था और कभी खंडरात का ढेर। आखिर इस शहर में ऐसा क्या छुपा है कि हर ताकत इसे हासिल करना चाहती है? क्या ये महज एक दारुल हुकूमत है या इंसानियत के सब्र और बका की सबसे बड़ी मिसाल? आज की इस दस्तावेज़ी फिल्म में हम उन नाज़ों से पर्दा उठाएंगे जिनका जवाब तारीख की किताबों में अक्सर धुंधला जाता है। नाज़रीन, काबिल को सल्तनतों का कब्रिस्तान क्यों कहा जाता है? क्या काबिल कभी इतना जदीद था कि लोग इसे पेरिस से तशबीह देते थे? दरियाए काबुल के किनारे बसने वाले लोग आज किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं? वो कौन से बड़े हमले थे जिन्होंने इस शहर का नक्शा हमेशा के लिए बदल दिया? काबुल की पहाड़ियों पर बने कच्ची बस्तियां क्या कहानी सुनाती हैं? क्या जंगों ने इस काबिल की हज़ारों साल पुरानी सकाफत को ख़त्म कर दिया है? काबुल के बाज़ारों में आज भी कौन सी कदीम रवायात ज़िंदा हैं? पड़ोसी ममालिक और आलमी सल्तनतों की काबुल में क्या दिलचस्पी, क्या वजह क्या है? क्या काबुल की तालीमी निज़ाम दोबारा अपने कदमों पर खड़ा हो पाएगा? और सबसे अहम सवाल, क्या काबुल का मुस्तकबिल अमन का होगा या फिर से खूनरेज़ी का? नाज़रीन, काबुल समंदर की सतह से करीबन 5800 फीट की बुलंदी पर वाक़या है। ये शहर चारों तरफ से फलक बोस पहाड़ियों से घिरा हुआ है जो से एक कुदरती किले की शक्ल देते हैं। दरियाए काबुल इसके बीचों बीच से गुजरता है जो कभी इसकी शादाबी की अलामत था, मगर अब वक्त की गर्द ने इसे थका दिया है। नाज़रीन, काबुल अफगानिस्तान का सबसे बड़ा शहर है जहाँ की आबादी करीबन 50 लाख से तजावज़ कर चुकी है। यहाँ आपको मुख्तलिफ नस्लों के लोग मिलेंगे। पश्तून, ताजिक, हज़ारा और अज़बक। अगरचे पश्तो और दरी यहाँ की सरकारी ज़ुबानें हैं, लेकिन काबुल के बाज़ारों में आपको लसानी तनाव का वो रंग मिलेगा जो शायद दुनिया के किसी और शहर में हो। नाज़रीन, काबुल की तारीख 3500 साल से ज़्यादा कदीम है। इस पर यूनानियों, मौर्य सल्तनत और कशान ख़ानदान ने हुकूमत की। मुग़ल शहनशाह बाबर को काबुल से कुदरत कदर मोहब्बत थी कि इसने वसीयत की थी कि इसे मरने के बाद काबुल में ही दफन किया जाए। बागे बाबर आज भी इस मोहब्बत का गवाह है। एक वक्त ऐसा था जब काबुल जदीद का मरकज़ था। ख़वातीन यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल करती थीं, सिनेमा घर आबाद थे और मगरबी सियाह काबुल की शहरों पर घूमते नजर आते थे। ये वो दर था जब अफगानिस्तान दुनिया के लिए एक पुरअमन और खूबसूरत सियाहती मकाम था। नाज़रीन, अगर आपको काबिल की ये इन कही दास्तान पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि ये मालूमात दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। नाज़रीन, काबुल की बर्बादी का आगाज़ 1979 में हुआ जब सोवियत यूनियन की अफवाज यहाँ दाखिल हुई। शहर में जो कभी मौसीकी और इल्म का मरकज़ था, अचानक टैंकों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। काबुल की सड़कें पहली बार सुर्ख हुई और यहीं से इसकी तवील जंग का आगाज़ हुआ जिसने नस्लें बर्बाद कर दी। सोवियत यूनियन के जाने के बाद काबुल अमन को तरसता रहा। 1990 की दहाई में मुख्तलिफ गिरोहों के दरमियान होने वाली खाना जंगी ने काबुल को खंडर में बदल दिया। शहर का बड़ा हिस्सा मलबे का ढेर बन गया और हज़ारों बेगुनाह काबुल छोड़ने पर मजबूर हो गए। 2001 के बाद काबुल में एक नई तब्दीली आई। अमरीकी मुदाखलत के बाद शहर में अरबों डॉलर की सरमायाकारी हुई, नई इमारतें बनी और मीडिया आज़ाद हुआ। लेकिन क्या ये तरक्की हकीकी थी या सिर्फ बारूद के ढेर पर रखी एक चादर? नाज़रीन, जंगों के बावजूद काबुल की सकाफत नहीं मिटी। यहाँ की मेहमान नवाजी आज भी दुनिया भर में मशहूर है। काबुल के लोग अपनी रवायात, दस्तकारी और मौसीकी से बेहद लगाव रखते हैं। रुबाब की तान आज भी काबुल की शामों में जादू जगाती है। मशहूर मकामात में काबुल में शाह दो शमशीरा मस्जिद और पुल खश्ती जैसे मकामात इसकी मजहबी और तारीखी पहचान है। यहाँ की पुरानी इमारतें हमें याद दिलाते कि काबुल ने कितनी बार अपने आप को दोबारा तामीर किया है। शोर बाजार और मदली मंदी काबुल के मुआशी दिल हैं। यहाँ कालीनों से लेकर खुश्क मेवाजात तक हर चीज़ दस्तयाब है। काबुल का ताजिर आज भी मुश्किलात के बावजूद अपनी दुकान सजाना जानता है। नाज़रीन, काबुली पुलाव इसके नाम के बगैर काबुल की कोई दस्तावेज़ी फिल्म मुकम्मल नहीं हो सकती। इसके अलावा काबुली नान और चटनी यहाँ के दस्तरखानों की शान समझे जाते हैं। काबुल के लोग खाने पीने के बेहद शौकीन हैं और अपनी थकावट खानों के जरिए मिटाते हैं। काबुल यूनिवर्सिटी जो कभी एशिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में शुमार होती थी, अब दोबारा अपने वजूद की जंग लड़ रही है। नौजवानों में तालीम का शौक तो है, लेकिन बदलते हुए सियासी हालात इनके मुस्तकबिल पर सवारी निशान खड़े कर देते हैं। नाज़रीन, अगर आप काबुल को बुलंदी से देखें तो पहाड़ों पर बनी कच्ची बसें नज़र आती हैं। ये वो लोग हैं जो जंगों की वजह से दर बदर हुए और यहाँ आकर पनाह ली। इन बस्तियों में ज़िंदगी मुश्किल है मगर हिम्मत बुलंद है। नाज़रीन, काबुल की ख़वातीन की कहानी बहुत कर्बनाक
اور بہادری پر مبنی ہے، تعلیم سے لے کر کام کرنے کے حق تک ان کی جدوجہد کابل کی تاریخ کا ایک اہم باب ہے۔ ناظرین، کابل نے گزشتہ 20 سالوں میں بدترین خودکش حملے اور بم دھماکے دیکھے ہیں۔ کابل ایئرپورٹ کا حملہ ہوا، اس کے علاوہ تعلیمی اداروں پر حملے، ہر واقعے نے اس شہر کے دل کو چھلنی کیا۔ ناظرین، کابل کی سیاست ہمیشہ پڑوسی ممالک اور عالمی طاقتوں کے گرد گھومتی رہی ہے۔ یہاں ہونے والی ہر تبدیلی کا اثر پورے خطے پر پڑتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ کابل ہمیشہ خبروں کی زینت بنا رہتا ہے۔ ناظرین، مشکلات کے باوجود کابل میں انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کا استعمال تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ یہاں کے نوجوان یوٹیوب اور ٹک ٹاک کے ذریعے دنیا کو اپنا اصل چہرہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کابل کی اس کہانی کو آگے بڑھانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ کئی دہائیوں کی جنگ نے کابل کے لوگوں کے ذہنوں پر گہرے اثرات چھوڑے ہیں۔ ہر گھر کی اپنی ایک دکھ بھری کہانی ہے، مگر کابل کے لوگ مسکرانا نہیں بھولے۔ ناظرین، کابل کی راتیں اب آہستہ آہستہ روشن ہو رہی ہیں۔ ریسٹورنٹ اور چہل پہل اور سڑکوں پر ٹریفک اس بات کی علامت ہے کہ زندگی کبھی نہیں رکتی۔ آج کابل ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ طالبان کی واپسی کے بعد بہت کچھ بدل گیا ہے۔ کیا کابل ایک بار پھر مشرق کا پیرس بن جائے گا یا پھر یہ شہر اسی طرح سیاسی کشمکش کی بھیڑ چڑھتا رہے گا؟ ناظرین، کابل میں اقتدار کی تبدیلی کے بعد یہ امید کی جا رہی ہے کہ امن قائم ہوگا، مگر بدقسمتی سے کابل اور پاکستان کے تعلقات ایک بار پھر نازک موڑ پر آ کھڑے ہوئے ہیں۔ آج کل سرحدوں پر ہونے والی فائرنگ اور فضائی حملوں نے دونوں ممالکوں کے درمیان غیر اعلانیہ جنگ کی سی صورتحال پیدا کر دی ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ کابل کی سرزمین پاکستان میں حملوں کے لیے استعمال ہو رہی ہے، جبکہ کابل ان الزامات کی تردید کرتا ہے۔ اس کے انچنا تانی نے کابل کی عام شہری اور سرحد پر بسنے والی لوگوں کی زندگیوں کو جیرن کر دیا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر ہونے والے سیکورٹی آپریشنز اور جوابی کارروائیوں نے پورے خطے کو بے یقینی کی صورتحال میں ڈال دیا ہے۔ آج کل کابل اور پاکستان کو ملانے والے بڑے راستے طور خم اور چمن اکثر بند رہتے ہیں۔ ہزاروں ٹرک جو پھولوں اور دیگر سامان ریل اڈے سے سرحد پر کھڑے سڑ جاتے ہیں۔ یہ صرف ایک سرحد کی بندش نہیں بلکہ کابل کی معیشت کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے، کیونکہ کابل میں تجارت کے لیے ان راستوں کا مخاطب ہے۔ حالیہ عرصے میں ہونے والے فضائی حملوں نے کابل اور گرد و نواح کے علاقوں میں شدید غصہ پیدا کیا ہے۔ کابل کی سڑکوں پر لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور دونوں طرف کی سوشل میڈیا وار نے نفرتوں کی آگ کو مزید ہوا دی ہے۔ ایک ایسا شہر جو پہلے ہی دہائیوں کی جنگ تھکا ہو چکا ہے، اب ایک نئی کشیدگی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی۔ کابل کی تاریخ گواہ ہے کہ یہاں آنے والے خواتین بھی آخر کار مذاکرات کی مزید پر ہی آئے۔ آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ کابل اور پاکستان کی قیادت ایک دوسرے کی خدشات کو سمجھیں اور اس شہر کو مزید لہو رنگ ہونے سے بچائیں۔ دوستوں، موجودہ حالات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا کابل اور پاکستان کو اپنے مسائل جنگ سے حل کرنے جائیں یا بات چیت سے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیں۔ ناظرین، بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ کابل کے پہاڑوں اور شہر دروازے پر ایک قدیم دیوار موجود ہے جسے دیوار کابل کہا جاتا ہے۔ یہ 5ویں صدی میں کابل شاہی دور میں تعمیر کی گئی تھی تاکہ شہر کو دشمنوں کے حملوں سے بچایا جا سکے۔ دیوار آج بھی کابل کی عظمت رفتہ کی خاموش گواہ ہے۔ ناظرین، افغانستان کی کرنسی کا نام افغانی ہے۔ اس کا آغاز 1925 میں شاہ امان اللہ خان کے دور میں ہوا تھا۔ اس سے پہلے افغانستان میں افغانی روپیہ چلتا تھا۔ افغانی تصرف کا کاغذ کا ٹکڑا نہیں بلکہ کابل کی خود مختاری کی علامت رہی ہے۔ ناظرین، کابل صرف ایک شہر نہیں ہے، یہ انسانی ہمت، صبر اور بقا کی ایک ایسی داستان ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ یہاں کی دیواروں پر گولیوں کے نشان ہوں یا سڑکوں پر بارود کا دھواں، اس شہر کی روح کو کبھی شکست نہیں دی جا سکتی۔ کابل نے سکندر سے لے کر آج تک کئی خواتین کو آتے اور جاتے دیکھا، مگر یہ شہر آج بھی اپنی جگہ قائم ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان بڑھتی ہوئی حالیہ کشیدگی اور سرحدوں پر منڈلاتے جنگ کے بادل شاہد عارضی ہوں، کیونکہ تاریخ گواہ کہ کابل کے لوگ امن کے پیاسے ہیں اور وہ اپنے حق کے لیے لڑنا جانتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ دیواریں کابل اور دریائے کابل کے 5 میں آپ خون نہیں بلکہ خوشحالی بہے گی اور کابل ایک بار پھر دنیا کے لیے امن کا گہوارہ بنے گا۔ تو دوستوں، کابل کی اس پراسرار اور لہو رنگ تاریخ کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہماری ٹیم نے بہت محنت کی۔ اگر آپ کی یہ دستاویزی فلم پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں، نیچے کامنٹ میں بتائیں کہ آپ کابل کے بارے میں مزید کیا جاننا چاہتے ہیں۔ ایسی مزید دستاویزی فلمیں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری اگلی منزل کی کہانی آپ سے مس نہ ہو۔ کابل کی سچی داستان کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی دستاویزی فلم تک کے لیے اللہ حافظ۔